बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं कोमल अब्दुल्ला, आप लोग देख रहे हैं कोमल अब्दुल्ला ऑफिशियल। आज मैं आपके साथ एक नई वीडियो लेकर आई हूं, बल्कि ब्रेकिंग न्यूज़ लेकर आई हूं। अमरीकी सदर फारिग, ब्रेकिंग न्यूज़ आ रही है कि अमरीकी सदर को फारिग किया गया है। अपने ही मुल्क में मुकदमा दर्ज हो गया। इसराइल नवाज अरबों का बुरा वक्त शुरू। होशियों का इसराइल के साथ साथ अरबों के खिलाफ भी ऐलानी जंग। अमरीकी सदर फारिग, अपने ही मुल्क में मुकदमा जारी। चलते हैं वीडियो की जानिब, आपको सारी डिटेल वीडियो में मिल जाएगी। चलते हैं वीडियो की जानिब। वक्त आ चुका है, ये बुरा वक्त इन पे मजीद आएगा। सबसे बड़ा बुरा वक्त तो ये है कि पूरी दुनिया में जो इनकी सपोर्ट थी वो खत्म हो गई। अब इनके अपने ममालिक में जो इनकी सपोर्ट है वो खत्म हो रही है। लंदन ने तारीख में सबसे बड़ा इज्तिमा देखा फ़लस्तीन के हक में। 8 लाख लोग सड़कों पर निकला है। वाशिंगटन डीसी ने पिछले हफ्ते तारीख में सबसे बड़ा इज्तिमा देखा। और अब की आज की खबर यह है, आज चूंकि मेरी वीडियो खबरों से भरपूर है, आपने एंड तक देखनी है। आज की खबर नाज़रीन ये है कि अमरीकी सदर जो बाइडन वो मुश्किल में है। मैं इसको आम अल्फाज में, जिस तरह कहते हैं ना आम अल्फाज में वो बात करूंगा। जो बाइडन और उसकी पूरी काबीना के खिलाफ मुकदमा दर्ज होने जा रहा है, उसको सू कर दिया गया है। और हमारे यहाँ तो बस मुकदमा वैसे ही दर्ज हो जाया करता है ना, चलते फिरते दर्ज हो जाया करता है। अगर किसी सियासतदान और सिटिंग प्रेसिडेंट के खिलाफ अगर मुकदमा दर्ज हो रहा है, उसको अदालत में सू किया जा रहा है, इसका मतलब है कि स्ट्रॉन्ग एविडेंस है सू करने वालों के पास। क्योंकि वहां पर वकील 1-1 घंटे की फीस लेते हैं। वहां पर वकील हायर करके किसी के खिलाफ मुकदमा करना आसान काम नहीं है, बहुत पैसे लगते हैं। इसका मतलब है कि जो बाइडन अब वाकई मुश्किल में है। और इसी तरह का ऐलान साउथ अफ्रीका ने भी किया कि वो इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस में जा रहा है इजरायली वजीर आजम नेतन्याहू के खिलाफ कि ये वॉर क्रिमिनल है, ये जंगी जुराइम का मुर्तकब है, इसको लटकाया जाए। ये इनके अपने घर में हो रहा है। और मैंने आपको पिछले दिनों अपने व्लॉग में बताया था कि तेल अवीव के अंदर, कल की खबर मैंने आपको दी थी कल रात की, कि तेल अवीव में बमबारी हुई है। तेल अवीव में एहतजाज हो रहे हैं बेंजामिन नेतन्याहू के खिलाफ। एक ऐसा शख्स जिसके मुंह को फलस्तीनियों का खून लग चुका हुआ है। तो एक तो ये खबर है नाज़रीन, इसके साथ साथ कुछ और अहम खबरें हैं, बहुत अहम खबरें हैं। ईसाइयों ने सपोर्ट करना शुरू कर दिया है। आपको पता है ईसाइयों ने बहुत बड़ी सपोर्ट दिखा दी है फलस्तीनियों के हक में। मुसलमान तो हैं ही सही, अरब ममालिक से शिकवा क्या करना। अभी थोड़ी देर पहले मेरे पास अबू उबैदा जो हमास के तर्जुमान है, उनका ये मेरे पास एक बयान आया है। उसमें जो उन्होंने अरब लीडरों को सुनाई है ना, वो सुनने के काबिल है। वो आपको मैं बताऊंगा, वो आप सुनिएगा नाज़रीन। इसके साथ साथ शेख मुस्तफ़ा शेखी हैं, ये एक आलिम दीन है और इन्होंने अपनी तस्वीर खुद लगाई है सोशल मीडिया पे। इनके पाँव में हथकड़ियाँ लगी हुई हैं। ये सऊदी अरब में और एहराम में है और हथकड़ियाँ लगी हुई हैं, पाँव के अंदर इनके बेड़ियाँ लगी हुई हैं। क्यों लगी हुई हैं? इन्होंने एहराम में होते हुए मस्जिदुल हराम के अहाते में खड़े होकर इन्होंने गज़ा का नारा बुलंद किया था। इनके पैरों में हथकड़ियाँ लगा दी गई। ये सूरत हाल है इस वक्त। लेकिन जब अगयार की बात करते हैं तो अगयार मुल्कों के अंदर आप फ़लस्तीन का नाम लें। ऐसी ऐसी वीडियोस मेरे पास है जो कि मैं आपको दिखाऊंगा, जिसमें अगर किसी शख्स ने यूरोपीय किसी मुल्क के अंदर फ़लस्तीन का, इजराइल का झंडा भी पकड़ा हुआ है तो लोग पल पड़ते हैं उसके ऊपर। इतना गुस्सा है। और मैं मुसलमानों की बात नहीं कर रहा, मैं गैर मुस्लिमों की बात कर रहा हूँ। उनमें इतना गुस्सा है इसराइल के खिलाफ। दोस्तों ये सूरत हाल इस वक्त आ चुकी है। अच्छा 170 लाशें, अभी थोड़ी देर पहले की खबर है। आगाज़ करते हैं वीडियो का। ये BBC न्यूज़ उर्दू की खबर है कि गजा के अल-शिफा अस्पताल में 170 लाशों की इज्तिमाई कब्र में तदफीन की इत्तलात। 170 लाशों की इज्तिमाई कब्र है। और वजह क्या है उसकी? ये अल-शिफा अस्पताल के अहाते में क्योंकि इतनी बमबारी हो रही है, इतनी फायरिंग हो रही है कि उसके अहाते से बाहर जा ही नहीं सकते, कब्रिस्तान तक ले जा ही नहीं सकते इन लाशों को। 170 लाशों को उठाने के लिए कम से कम 300-400 लोग चाहिए होंगे। वो 300-400 लोग जब किसी एक जगह पे जमा होकर जा रहे होंगे तो इसराइल दोबारा बमबारी करेगा। इस खतरे के पेश नज़र ये फुटेज सामने आई है। और BBC कहता है कि बमबारी की वजह से अस्पताल के एक हिस्से से दूसरी तरफ जाना इंतहाई खतरनाक है। लाशों को दफनाना भी नामुमकिन दिखाई दे रहा है क्योंकि टैंक इस मरकज के इर्द गिर्द मौजूद हैं। आप सोचिए जरा, खौफ का आलम कि अस्पताल के इर्द गिर्द टैंक फिर रहे हैं, जैसे किसी शिकार को नोचने के लिए भेड़िए मंडला रहे होते हैं। अल-शिफा अस्पताल के इर्द गिर्द टैंक फिर रहे हैं। ये BBC की खबर। और बेचारे जिनके मर गए हैं वो कब्रिस्तान में नहीं जा पाए, उन्होंने अस्पताल के अहाते में गड्ढा खोदा, 170 लोगों को दफना दिया वहां इज्तिमाई कब्र के अंदर। आप सोचिए क्या गुजर रही होगी उन गजा वालों
ہمارا کوئی مر جائے تو ہم کم سے کم اس کی قبر پہ جا کے فاتحہ پڑھ لیتے ہیں. ان اجتماعی قبروں کے اوپر تو ایک دفعہ مٹی پھر گئی, ان کے اوپر سے ٹینک گزر جائیں گے, کسی کو کیا پتا کہ ہمارا پیارا ہم نے کہاں دفنایا تھا. یہ عالم ہے اس وقت وہاں پہ, خوف کا, درندگی کا, بربریت کا. اب آگے بڑھتے ہیں ناظرین. یہاں پہ ایک خبر ہے جو کہ میں آپ کو دیتا چلوں. ایران آبزرور کی یہ خبر ہے جناب. وہ لکھتا ہے عبد المالک الحوثی, یہ لیڈر ہے انصار اللہ, جو ان کی بہت بڑی بریگیڈ ہے حوثی فوجیوں کی. وہ کہتے ہیں جناب the Gaza Strip is subjected to a joint Israeli Arab siege. یہ لفظ آج سے پہلے کسی نے استعمال نہیں کیا. ہم کہتے ہیں نا کہ غزہ والوں کو اسرائیلیوں نے یرغمال بنا رکھا. ان کے الفاظ جو ہیں عبد المالک الحوثی کے الفاظ یاد رکھیے گا. وہ کہتے ہیں نہیں, غزہ والوں کو اسرائیلیوں اور عربوں نے یرغمال بنا رکھا ہے. آپ یہ بات کیوں صحیح ہے؟ وہ کہتے ہیں the neighboring countries are not seriously trying to deliver food, medicine and humanitarian needs. جو متصل غزہ کی پٹی سے جو متصل یا اس کے ارد گرد کے جو عرب ممالک ہیں وہ سنجیدہ نہیں ہیں کہ فلسطینیوں تک ہر قسم کی ایڈ پہنچے, ادویات, خوراک, دوسری ہیومینیٹیرین ایڈ. آپ سوچئے نا کہ اس وقت مصر کا بارڈر جو رفح بارڈر ہے وہ غزہ سے لگتا ہے, اور وہاں پہ ابھی بھی میری تھوڑی دیر پہلے نادر الترک ہیں جو کہ ڈپٹی ہیڈ آف مشن ہے پاکستان میں فلسطین کے, انہوں نے کہا کہ وہاں پہ 8 ٹرکس کھڑے ہوئے ہیں فلسطین کے بارڈر پہ, مصر اور فلسطین کے بارڈر پہ, ان کو جانے نہیں دیا جا رہا. فلسطینیوں کو نقل مکانی کرنے کے لیے مصر اپنی جگہ نہیں دے رہا اور جارڈن اپنی جگہ نہیں دے رہا. میں نے ایک ویلاگ دیکھا, ایک ابرار صاحب ہیں, ان کا میں ویلاگ دیکھ رہا تھا, وہ موٹر سائیکل پہ جا کے نا سفر کرتے ہیں مسلم ممالک کا. انہوں نے ویلاگ کیا اسرائیل کا, وہ جارڈن ویلی سے گزرتے ہوئے اسرائیل کے اور فلسطین کے بارڈر سے گزرے. اتنی کھلی جگہ ہے, خوبصورت باغات اور خالی بنجر پڑی ہوئی ہے, لیکن اردن ان کو آنے نہیں دیتا یہاں پہ فلسطینیوں کو. یہ حالت ہے اس وقت عرب کی. انہوں نے یہ بات کی دوستو, مڈل ایسٹ آبزرور کی خبر ہے جناب. وہ کہتے ہیں شیکلز آن فیٹ, ترکش شیخ مصطفیٰ ایفی, یہ ترک کے ایک عالم دین ہیں, شیخ مصطفیٰ ایفی ان کا نام ہے. انہوں نے ایک ویڈیو لگائی تھوڑی دیر پہلے, ویڈیو کلپ which he announced that the Saudi authorities arrested him in Makkah. مکہ میں سعودی عرب کے اتھارٹیز نے اس کو اریسٹ کر لیا. تصویر میرے ٹویٹر پہ موجود ہے, آپ جا کے دیکھ سکتے ہیں. ان کی ویڈیو بھی موجود ہے اور ویڈیو بیان بھی موجود ہے, جس میں وہ کہہ رہے ہیں کہ انہوں نے عمرے کے دوران فلسطین اور غزہ کے حق میں نعرے لگائے. انہیں گرفتار کر لیا, ان کے پیروں میں بیڑیاں ہیں, ان کو اریسٹ کر کے رکھا ہوا ہے. ان کا ویڈیو بیان ہے میرے ٹویٹر پہ نیچے موجود ہے, ڈسکرپشن میں جائیں گے تو میرے ٹویٹر اور انسٹاگرام کا لنک موجود ہے, آپ جا کے دیکھ سکیں گے. ساری ویڈیوز میں وہاں لگاتا ہوں. تو اس وقت یہ صورت ہے دوستو. اچھا, اب میں آپ کو ایک اور وائس آف امریکہ کی خبر دے دیتا ہوں, پھر آخر میں آپ کو بتاؤں گا کہ امریکن پریزیڈنٹ کے ساتھ کیا ہونے جا رہا ہے. یہ سب سے جیسے کہتے ہیں نا کہ پاکستانیوں یا امت مسلمہ کے لیے ایک ایسی خبر ہوگی جس سے ان کا دل تھوڑا پرسکون ہوگا. وائس آف امریکہ اردو کہتا ہے اسرائیل اور حماس کے درمیان جاری جنگ کے پیش نظر مغربی کنارے کے شہر بیت اللحم میں مسیحیوں نے رواں سال کرسمس کی تقریبات نہ کرنے کا فیصلہ کیا ہے. یہ جناب اب ہو کیا رہا ہے؟ آپ کو یاد ہوگا ایک ہسپتال جس کا نام تھا دا بیپٹسٹ ہاسپٹل, اس کو بھی بم سے اڑا دیا, سینکڑوں لوگ وہاں بھی مارے گئے. یہ بیپٹسٹ ہاسپٹل جو غزہ میں واقع تھا یہ عیسائیوں کا تھا, یہ بیپٹزم سے نکلا, عیسائیوں کا ہسپتال تھا, اس کو بھی اڑا دیا. اس کے ساتھ متصل ایک چرچ تھا, اس کو بھی نقصان پہنچا, عیسائیوں تک کو نہیں بخشا. اور میں آپ کو یہ بتا دوں دوستو, یہ بنجامن نیتن یاہو کے حالیہ بیانات سے صاف ظاہر ہے کہ اس کا مقصد صرف حماس کو ہرانا نہیں ہے, وہ غزہ پہ قبضہ کرنا چاہتا ہے. ان کا یہ بیان ہے, اس کے ایک منسٹر کا بیان ہے کہ غزہ والے کہیں چلے جائیں, نہیں چاہیے وہ کہیں بھی چلے جائیں مگر چلے جائیں یہاں سے. یہ صورتحال ہے. اب آ جاتے ہیں ناظرین اپنی اصل خبر کے اوپر جس کے لیے میں نے آپ کو زحمت دی. The President of the United States and 2 of his cabinet members are being sued for failing to prevent and aiding and abetting genocide in Gaza. مقدمہ درج ہونے جا رہا ہے, سو کر دیا گیا. عدالت میں درخواست جا چکی ہوئی ہے کہ جو بائیڈن اور اس کے جو کیبنٹ ممبرز ہیں 2, انہوں نے معاونت کی ہے جو کچھ غزہ میں ہو رہا ہے, انہوں نے اس ظلم کے اندر پورا حصہ ڈالا ہے جو کچھ غزہ میں ہو رہا ہے, لہذا ان کو لٹکایا جائے. یہ بہت بڑی بدنامی کا باعث ہے. اور ایک بات تو میں آپ کو بتا دوں جو کہ یقینی ہے کہ اگلی ٹرم جو بائیڈن کو نہیں ملتی. اس وقت امریکن جو عوام ہے وہ بہت بڑے پیمانے پہ
خلاف ہو چکی ہوئی ہے جو بائیڈن کے. اس وقت ناظرین یہ صورتحال ہے. یہ نیو یارک سٹی کے اندر جو ہے مقدمہ درج کیا گیا ہے. سینٹر فار کانسٹیٹیوشنل رائٹس ایک تنظیم ہے جناب جو کہ نیو یارک سول لبرٹیز گروپ کے تحت آتی ہے. انہوں نے یہ مقدمہ یا کسی کہتے ہیں نا کہ یہ سو جو ہے وہ پریزیڈنٹ بائیڈن کو کیا. تو یہ حالات ان کے لیے بڑے مشکل ہوتے جا رہے ہیں, بہت مشکل ہوتے جا رہے ہیں. جتنی بھی ویڈیوز کا میں نے ذکر کیا ناظرین وہ تمام ویڈیوز آپ ملاحظہ کر سکتے ہیں میرے جتنے بھی سوشل میڈیا. سو گائز یہ تھی آج کی اپڈیٹ. آج میں نے آپ کے ساتھ جو ویڈیو شیئر کی اس میں ساری اپڈیٹ دی گئی. ایسی ویڈیوز میں آپ کے ساتھ آپ کے لیے لاتی رہوں گی. ویڈیو اچھی لگے تو لائک شیئر اینڈ سبسکرائب مائی چینل.